अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आप सबकी अपनी गज़ल शाह और आज मैं हाज़िर हुई हूं ट्रांसमिशन के साथ। हमारी हर साल को रमज़ान मेहरबान के नाम से ट्रांसमिशन होती है। जो स्पेशल ट्रांसमिशन है वो हमारी बरखा टीवी पे अपलोड होती है और ये ट्रांसमिशन मैंने जो स्टार्ट की है आप लोगों के लिए, अपनी बहनों के लिए ख़ास तौर पर, ठीक है। बहुत सारे ऐसे सवालात हैं जो हमारी बहनें, बच्चियां, ख़वातीन जिनको पता भी नहीं है और बस हमारे सुनी सुनाई बातों पे अमल कर लेते हैं और तहकीक के मुताबिक बात नहीं होती। तो इंशाल्लाह मैं आपको वो बात बताऊंगी जो सर्च करके जिसकी पूरी तस्दीक होगी और पूरे जो है वजूद के साथ यहाँ पर मैं बात करूँगी। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारी प्यारी बहनों के लिए, क्योंकि रमज़ान में जो है हमारी बहनों का काम दुगना तिगना बढ़ जाता है। और जो हमारे यहाँ पर मर्द हजरात हैं, और हमेशा से एक बात कहती हूँ कि मर्द बहुत अफजल है और इसकी इज़्ज़त भी करनी चाहिए और उन मर्दों की करनी चाहिए जो ख़वातीन की इज़्ज़त करते हैं। वैसे तो हर मर्द की करनी चाहिए, लेकिन कुछ भाई ऐसे हैं जिनको जो है थोड़ी सी मालूमात नहीं होती। अगर इल्म हमारा आम हो जाए, जैसे कि ये प्लेटफॉर्म हमें इतने अच्छे मिले हुए हैं, इतने अच्छे, पहले लोगों को गाइड करना, लोगों को अपनी बात समझाना बड़ा मुश्किल काम था, लेकिन आज के दौर में बहुत आसान हो चुका हुआ है। लेकिन देखा जाए एक साइड पे तो इतना आसान भी नहीं है, क्योंकि अच्छी बात सुनना कोई चंद लोग ही पसंद करते हैं, अदरवाइज लोग जो है आजकल चल रहा है वही सुनते हैं। तो हम आगे पीछे और भी बहुत सारे मामलात होते हैं हमारे, लेकिन कहते हैं कि कोई एक अच्छी बात अगर किसी की ज़िंदगी बदल देती है, किसी के चेहरे पे स्माइल ले आती है, किसी के लिए फ़ायदा मंद हो सके, किसी की ज़िंदगी बदल सकती है, तो मेरा ख्याल है कि ये किसी नेकी से या सदक़े से कम नहीं होती चीज़। कि हमारी वजूद, हमारी ज़ुबान है, हमारा जो मामलात हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जिस पे जितनी भी शुक्रगुजारी की जाए कम है। तो टॉपिक हमारा ये है कि मेरा ये सबसे पहले एक सवाल है कि मेरी जो बहनें हैं वो जो मुझे जितनी भी देख रही हैं, 2 4 10 20 जितनी भी हैं, क्योंकि अभी स्टार्ट है तो मे भी ना लोग आए, लेकिन मैं अपनी बहनों से, मेरा पहला सवाल ये है कि किचन में ख़वातीन को आम रूटीन में कितना टाइम लगता है और रमज़ान में कितना टाइम लगता है। तो इस बात का आपने मुझे जवाब ज़रूर देना है, ठीक है। तो इससे आगे हम बात करते हैं। जो हमारे मर्द हजरात हैं उनसे बात नहीं करनी, उनसे आज रिक्वेस्ट करनी है, फैमिलीज से रिक्वेस्ट करनी है कि जो हमारी बहनें, बेटियां, माएँ रमज़ान शरीफ में काम करती हैं किचन में, तो आपको पता है वो कितना थक जाती हैं। इस बात का मुझे अब जाके थोड़ा सा अंदाज़ा हुआ है, पहले भी था, लेकिन अब क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा खुद अपने हाथ से काम करना ज़्यादा मुझे अच्छा लगता है कि मैं काम करूं, और मुझे वैसे भी होता है कि मैं जब तक कोई काम खुद से ना कर लूं, मैं उसके बारे में बात नहीं करती। और बिलीव करें, काम करके थकता नहीं, घरों के काम करके ख़वातीन नहीं थकती, क्योंकि उनको, जो ख़वातीन अपना घर संवारना चाहती हैं, घर को बनाना चाहती हैं या अपने घर वालों को खुश रखना चाहती हैं, वो नहीं थकती। लेकिन रमज़ान है जहाँ पर सिर्फ हांडी पकती है, सालन बनता है, रोटी बनती है, सैलड बनता है, कोई चटनी भी बना लेता है साथ, तो उसमें मेरा ख्याल है घंटा 1.5 घंटा लग जाता है। लेकिन किचन के बाकी मामलात को सेट करने में, किचन साफ़ सुथरा रखने में, सारा कुछ करने कराने में 2 से 2.5 घंटे लग जाते हैं। आम रूटीन की बात कर रही हूँ, वो उन ख़वातीन के लिए है जो घर को, अपने किचन को ख़ास करके बड़ा मेनटेन रखती हैं और हर चीज़ उसमें बैलेंस होती है। वो जितनी भी मर्ज़ी स्पीड लगा लें, जितना मर्ज़ी कोशिश करें अपना जल्दी काम ख़त्म करने की, लेकिन 2-2.5 घंटे उनको लग जाते। लेकिन रमज़ान शरीफ में आपको पता है वो कितना थक जाती हैं और कितना डबल काम हो जाता है कि हांडी रोटी के अलावा उन्होंने कितना कुछ अफ्तारी में बनाना होता है। फिर सहरी होती है। आप बिलीव करें कि मुझे नहीं लगता कि कोई हमारी बहन कोई 1 घंटा भी आराम करती होगी रमज़ान में, क्योंकि रमज़ान की आमद जो है ये ऐसी आमद है कि हर दिल जो है वो खुशी से झूम उठता है। हर घर में नमाज रोज़ा रखा जाता है और एहतमाम इसका डबल ट्रिपल होता है कि लोग इसका बहुत एहतमाम करते हैं और कोशिश होती है कि ना भी कुछ कहें ना, भाई आज सिर्फ हांडी रोटी करनी है और कुछ नहीं बनाना, लेकिन फिर भी जब दस्तरखान उनको खाली खाली लगता है ना अफ्तारी में, तो वो जो माएँ, बहनें, बेटियां हैं, उनके दिल ज़रा अच्छे नहीं लगते। वो कहते हैं कि ये क्या है, टाइम कुछ भी नहीं है, तो फिर भी वो कुछ ना कुछ ज़रूर बनाती हैं। तो आपको कहने का मकसद ये है कि जो हमारे मर्द हजरात हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि थोड़ा सा प्यार बहुत ज़रूरी है। वो चाहे आपकी माँ है, तारीफ़ करने में कोई कुछ नहीं चाहता, आपकी बहन है उसके लिए भी बोलेंगे तो उसके लिए भी कुछ नहीं जाता,
بیوی ہے تو آپ کا پورا پورا فرض ہے کہ اس کو آپ تھوڑا اپریشیٹ کریں، اس کی تعریف کریں، ٹھیک ہے؟ اس سے کیا ہوگا کہ وہ جتنا مرضی کام کر لے، جیسے کہتے ہیں نا ہل جو لیتی ہیں جو خواتین، ہل جوال ہو جائے نہ کھولو، پنجابی میں کہتے ہیں، وہ سب بھول جاتی ہیں کیا ذرا سی بات پہ تعریف کرنے سے۔ مرد سوچتے ہیں بس، لوگ زیادہ تر مردوں کو، کیونکہ یہ کام مردوں کا نہیں ہے، یہ عورتوں کا ہی ہے، عورتیں ہی کچن سنبھالتی ہیں، کھانا بناتی ہیں، برتن دھونا، یہ وہ گھروں کے کام خواتین ہی کرتی ہیں، تو ان کو اس کام کا اندازہ ہوتا ہے، مردوں کو نہیں ہوتا ہے، اس لیے انہیں لگتا ہے کہ شاید یہ سمپل، یہ دسترخوان لگا ہوا ہے، یہ بس ایسے ہی ہمارے سامنے جتنا ٹائم کھانے میں لگا ہے یا اٹھانے میں یہی ٹائم لگا ہوتا ہے، لیکن ان کو نہیں پتا پیچھے ایفرٹ کتنی ہوتی ہے، اور پھر ڈبل ٹرپل کام کرنا اور اتنی محنت سے آپ کے سامنے سجا کے سارا کچھ رکھنا، پتہ نہیں اس بیچاری کی طبیعت ٹھیک ہوگی یا نہیں ہوگی، یہ تو وہی جانتی ہے یا ہماری بہنیں جانتی جو مجھے سن رہی ہیں، پتہ نہیں ان کو میری یہ بات پسند آئے گی یا نہیں آئے گی، لیکن میرا آج دل چاہا کہ میں اس پہ آج سب سے پہلا اسی ٹاپک پہ بات کروں۔ تو لازمی ان کا خیال رکھیں، ان سے پوچھ لیا کریں تھکاوٹ کے حوالے سے، اگر ان کی طبیعت آپ کو تھوڑی سی ڈاؤن لگ رہی ہے تو میڈیسن کا پوچھ لیں، تھوڑا پوچھ لینے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ یہ ایک ایسی خوبصورت طریقہ ہے کسی کو اپنی طرف مائل کرنے کا، اپنا ہونے کا احساس دلانے کا، کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ بے شک یہاں پر عورتیں، میں پتہ ہے جو گھریلو خواتین ہوتی ہیں ہماری، جو ہماری بہنیں ہیں، بیٹیاں ہیں، مائیں ہیں، ان کو پیسہ یا ان چیزوں سے کوئی لالچ نہیں ہوتا، ان کا بس یہ ایک ان کی خواہش ہوتی ہے کہ ہمارے گھر کا بیٹا، بھائی اور شوہر ہماری تعریف کرے، ہمیں کہے کہ ہاں ماں، بہن یا بیوی کہ تم نے بہت اچھا کیا، وہ ایک جملے پہ مر مٹتی ہیں۔ تو اگر آپ لوگ یہ کریں گے تو یقیناً ان کی تھکاوٹ بھی دور ہو جائے گی، اور ان کو یہ رمضان کا مہینہ خوشی خوشی جو ہے اس میں کام کرنے میں کوئی دقت بھی محسوس نہیں ہوگی۔ اور جہاں تک ہو سکتا ہے مرد کو منع نہیں ہے، لیکن کیونکہ اللہ نے اس کو اول درجہ دیا ہے خواتین میں سے، اور افضل درجہ دیا ہے، پہلی بات تو مردوں سے یہ کروانا نہیں چاہیے، لیکن اگر مرد بیوی کا ساتھ دے دیتا ہے، بہن کا ساتھ دے دیتا ہے، ماں کا ساتھ دے دیتا ہے، تو پلیز تانے تراشیاں مت کیا کرے کہ بھئی تم تو تھلے لگ گئے ہیں، تم تو ایسے ہو گیا، تو فلان ہو گیا ہے، تو ایسے ہو گیا ہے۔ دیکھیں جب ماں کے ساتھ کام کرواتا ہے تو تب کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، جب بہن کے ساتھ وہ کام کروائے گا تو تب کوئی مسئلہ نہیں، اگر بیوی کے لیے کر رہا ہے وہ، تو پھر آپ ایسے جملے کس کے آپ ان دونوں کے رشتے کو دور کر رہے ہیں، ان دونوں کے رشتے میں آپ ایک خلا پیدا کر رہے ہیں، آپ کی باتیں جو ہیں ان کے لیے ایک بہت بڑی پرابلم کریٹ ہو سکتی ہے۔ کیوں کہ لوگ ڈرتے ہیں، مرد خاص کر کے بہت ڈرتا ہے کہ یار مجھے کوئی تانا نہ مار دے، تو بڈھی دے تھلے لگا ہے، تو اینجے تو اینجے تو اینجے، تو یہ چیز جو ہے وہ اگر مرد چاہ بھی رہا ہوتا ہے نا، کچھ مرد چاہتے ہیں، اور میں نے دیکھا ہے ساتھ دیتے ہوئے بڑے اچھے اچھے مرد ہیں وہ جو بیویوں کو بٹھا کے کھلا رہے ہوتے ہیں کہ بیٹھو، انہیں احساس ہوتا ہے، یہ محبت ہے، یہ اللہ نے حالانکہ مرد کا ہی ہے، قرآن میں ہے کہ مرد جو ہے بیوی کو کھانا کھلانا بھی مرد کا حق ہے، ٹھیک ہے؟ بیوی کو آپ رانیوں کی طرح، ملکہ کی طرح بنا کے بٹھا کے رکھیں اور ان کو کھلائیں، یہ مرد کی ذمہ داری ہے۔ لیکن ہماری جو بہنیں ہیں، کیونکہ ہر خواتین جو نہیں چاہتی، کوئی بھی نہیں چاہتی کہ مرد کام کرے، نہ ہی ہمارے بڑے بزرگوں میں ہم نے آج تک دیکھا کوئی اس طرح کا معاملہ، لیکن اگر کوئی کبھی کبھار کر لیا کرے نا، تو پلیز اس طرح کے جملے مت بنائیں یا ان کے اوپر کسیں کہ وہ بیچاروں کی دوری، آپ کو پتہ ان کے بیچ میں جو دوری پیدا ہوگی نا، اس کا گناہ کس کے سر آئے گا؟ آپ لوگوں کے۔ اگر ان کا گھر خراب ہوتا ہے تو اس کے ذمہ دار آپ ہوں گے، ان کی زندگی میں جو بھی خلل پیدا ہوگا نا، اس کی ذمہ داری آپ لوگوں کی ہوگی۔ تو کیا آپ چاہتے ہیں آپ کو کسی گناہ میں مبتلا ہو جائیں یا آپ کے ذمہ کچھ گناہ لکھ دیے جائیں؟ تو خدا را ان چیزوں سے بچیں۔ اگر میرا پیغام آپ کو اچھا لگا ہو تو اس کو ضرور شیئر کیجیے گا، اور اپنی بہنوں سے میں نے سوال چھوڑا تھا کہ مجھے بتائیے گا کہ کچن میں رمضان سے پہلے اور رمضان میں کتنا ٹائم لگتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی اپنی غزل شاہ کو اجازت دے، انشاءاللہ کل کسی نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ۔